भारत और अफगानिस्तान के अचानक से गर्मजोश होते हुए ताल्लुकात जहां दुनिया भर में हैरानगी का बाइस बने हुए हैं, उसमें अब एक नया मोड़ आने वाला है जो निहायत दिलचस्प भी है और संजीदा नौइयत का भी है, क्योंकि भारत जिस मुल्क को पिछली सदी से लेकर अभी कल परसों तक दहशतगर्द कहकर पुकारता रहा, आज उसी अफगानिस्तान को पाकिस्तान के खिलाफ होने पर भारत में उसकी बलाएं ली जा रही हैं और उसके कसीदे पढ़े जा रहे हैं, इस उम्मीद के साथ कि वो भारत की पाकिस्तान के हाथों होने वाली शिकस्त का बदला लेगा या कम से कम थोड़ा बहुत ही सही लेकिन मरहम रखने का काम तो बहरहाल करेगा। हालांकि जल्द या बदेर अफगानिस्तान को भारत से दूरी इख्तियार करके पाकिस्तान के खेमे में आना ही होगा, क्योंकि अफगानिस्तान के पास पाकिस्तानी इत्तेहाद के अलावा और कोई दूसरा रास्ता नहीं है। अफगानिस्तान के जोग्राफियाई हदोहाल उसे इसकी इजाज़त ही नहीं देते कि वो पाकिस्तान को नज़रअंदाज कर सके। लेकिन इसी असना में माहिरीन तस्वीर का दूसरा रुख भी देख रहे हैं, और वो ये कि जिस तरह भारत ने अफगानिस्तान का पाकिस्तान के खिलाफ नाकाम इस्तेमाल किया है, भारत के इस कदम ने पाकिस्तान के पास एक मजबूत और तवाना जवाब पैदा कर दिया है कि अब पाकिस्तान बांग्लादेश के तमाम तर तनाज़ात जो कि भारत के साथ हैं उनमें बाकायदा फरीक बनकर खड़ा हो जाए, और पाकिस्तान ऐसा करता हुआ नज़र भी आ रहा है और इसकी शुरुआत भी हो चुकी है। बांग्लादेश जो कि दुनिया का 8वां बड़ा आबादी रखने वाला मुल्क है और इस्लामी दुनिया का तीसरा बड़ा मुल्क है, जो कि इक्तिसादी और जोग्राफियाई एतबार से अफगानिस्तान से काफ़ी आगे है, दर हकीकत दोनों का कोई मवाजना ही नहीं बनता। बांग्लादेश और उसकी हुकूमत को पूरी दुनिया तस्लीम करती है, जबकि अफगानिस्तान की हुकूमत को अभी खुद भारत भी तस्लीम नहीं करता। बांग्लादेश को हर तरफ से समंदर ही समंदर लगते हैं, जबकि अफगानिस्तान एक लैंडलॉक मुल्क है जिसका इन्हिसार पाकिस्तान के ऊपर है। पाकिस्तान बांग्लादेश को जदीद तरीन JF-17 थंडर तैयारों से न सिर्फ लेस करने जा रहा है, बल्कि बाज़ दिफाई माहिरीन का ख्याल है कि जदीद तरीन फतह मिसाइल सिस्टम और शॉर्ट रेंज अब्दाली मिसाइल भी बांग्लादेश को दिए जा सकते हैं, जिसके बाद गैर मुसद्दका तौर पर दावे भी सामने आए हैं। जमीनी फौज के लिए जदीद आर्टिलरी और जंगी हथियारों समेत बांग्लादेशी फौज की ट्रेनिंग के माहदे तो पहले ही हो चुके हैं, बल्कि जंग अजीम के ज़माने से बंद पड़ा औरंगाबाद का वो फौजी अड्डा जो कि किसी ज़माने में मुकम्मल तौर पर फंक्शनल था, अब उसे पाकिस्तान और चीन दोबारा बहाल करने जा रहे हैं, जहां पाकिस्तानी फौजी हुक्काम दौरा भी कर चुके हैं। याद रखिएगा कि ये फौजी अड्डा भारत की चिकन नेक के इंतहाई करीब है और उसके सर पर सवार दिखाई देता है। चीन ने भी बांग्लादेश को हर तरह का दिफाई और इक्तिसादी ताउन फराहम करने की यकीन दहानी करवाई है, और इस बात के इम्कानात जाहिर किए जा रहे हैं कि J-10C लड़ाका हथियारों को भी JF-17 के साथ मुश्तरका तौर पर जब बांग्लादेश में ज़मीनी इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार हो जाएगा तो हवाले कर दिए जाएंगे, ताकि बांग्लादेश की एयरफोर्स पाकिस्तान तर्ज का J-10C और JF-17 का एक ताकतवर और एक डेडली कम्बिनेशन बना सके, जिसे पाकिस्तान भारत के खिलाफ कामयाबी से इस्तेमाल कर चुका है और राफेल तैयारों की दुर्गत बना चुका है। जबकि तुर्की भी बांग्लादेश को जदीद ड्रोन तैयारों और दीगर अहम टेक्नोलॉजी से लेस करने में आगे आगे नजर आ रहा है। लिहाजा माहिरीन के नज़दीक अब भारत ने अफगानिस्तान को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करने की जो गलती की है, उसे पाकिस्तान तकदीर का लिखा समझकर कभी भी नज़रअंदाज नहीं करने वाला, बल्कि माहिरीन इस बात की पेशगोई भी कर रहे हैं कि पाकिस्तान अब बहुत जल्द बदला लेने की तैयारी कर रहा है, और भारत को उसी की ज़ुबान में 2 फ्रंट वॉर का मतलब जो है वो मनवन समझाने की तैयारी हो रही है। माहिरीन की माने तो भारत को अब बहुत जल्द कीमत चुकाना पड़ेगी।
اور پاکستانی فوجی اور سیاسی قیادت کی جانب سے بار بار یہ بیان دینا کہ اس بار بھارت کے مشرق سے ایکشن کیا جائے گا، ان بیانات کا مطلب بھی اب آہستہ آہستہ جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے واضح ہوتا جا رہا ہے۔ یاد رہے کہ بنگلہ دیشی عوام بھارت کی 7 سسٹر سٹیٹس یعنی 7 ریاستیں جو بنگلہ دیش کے اس پار ہیں، سلیگوری کوریڈور کے اس پار، اور مغربی بنگال کو جو بھارت میں ہے، بھارت کا حصہ ہے، اسے بھی اپنا سمجھتے ہیں یا کہیں نہ کہیں اس پر اپنا دعویٰ بھی رکھتے ہیں۔ لہٰذا بھارت کی افغان سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کی غلطی اب شاید بھارت کے گلے پڑنے والی ہے، جس کے حوالے سے نہ صرف پاکستان بلکہ پاکستان کے باہر بھی دفاعی امور کے ماہرین مختلف طریقے سے تبصرے اور تجزیے کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اللہ اکبر، ناؤ آؤٹ۔ پاکستان افغانستان جنگ بندی، 7 دن 7 بڑے کارنامے، ورنہ پاکستان پوری طاقت سے حملہ کرے گا۔ قطر میں پاکستان نے افغانستان کی کوئی بھی شرط ماننے سے انکار کرتے ہوئے افغانستان کو اپنی شرائط پر قائل کر لیا ہے۔ 3 دفعہ مذاکرات کا دور ٹوٹنے کے بعد افغان طالبان کا ترکی، ایران اور ملیشیا کے وزیر اعظم کے ذریعے پاکستان کو منانے کی کوششوں کے بعد بالآخر ایک عارضی جنگ بندی وجود میں آئی تو ضرور، اور پاکستان نے ترکی، ایران، قطر اور ملیشیا جیسے برادر اسلامی ملکوں کی لاج رکھتے ہوئے عارضی جنگ بندی پر آمادگی کا اظہار کیا ہے۔ لیکن اصل ملاقات یا معاہدہ 25 اکتوبر کو ترکی میں ہوگا، اور تب تک ان 7 دنوں میں افغانستان کو پاکستان کے فضائی حملوں، ڈرون حملوں اور زمینی فوج کے حملوں سے بچنے کے لیے کچھ کارنامے کر کے دکھانے ہوں گے۔ نمبر 1، ٹی ٹی پی کے دہشت گردوں کو قید کرنا ہوگا اور انہیں گرفتار کرنا ہوگا۔ نمبر 2، پاکستان میں غیر قانونی دراندازی پر سخت اقدامات اٹھانے ہوں گے۔ نمبر 3، بھارتی حمایت یافتہ دہشت گردوں کے خلاف افغان سرزمین پر سخت سے سخت اقدامات کرنا ہوں گے۔ نمبر 4، پاکستان کے طول و عرض میں دہشت گردوں کی ہر طرح کی اور ہر صورت کی سپورٹ ختم کرنا ہوگی۔ نمبر 5، فتنۃ الہندوستان جو کہ بلوچستان کے امن کو تباہ کر رہے ہیں، ان سے مکمل طور پر طالبان یا ان کے کسی بھی عہدیدار یا ان کے ملک یا سرزمین پر بسنے والی کسی بھی شخصیت کو مکمل طور پر ناتا توڑنا ہوگا۔ اگر کوئی روابط ہیں تو وہ آئندہ نہیں ہوں گے۔ نمبر 6، بھارت کو افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں کرنے دی جائے گی۔ نمبر 7، منشیات اور دیگر غیر قانونی اسمگلنگ پر سخت لگام ڈالنی ہوگی۔ اگر افغانستان ان تمام نکات پر آج یا پھر یوں کہیے ابھی سے عمل شروع کر دیتا ہے اور پاکستان کو افغانستان کی حکومت کی کوششوں پر قدر اطمینان حاصل ہو جاتا ہے، تو پاکستان 25 اکتوبر کو ترکی میں افغانستان کی حکومت کے ساتھ مستقل امن معاہدہ کرنے پر آمادگی ظاہر کرے گا۔ بصورت دیگر پاکستان اپنی عوام اور ملک کی سلامتی کے ساتھ ساتھ اپنے افغان بھائیوں اور خود افغانستان کے وسیع تر مفاد میں دہشت گردوں کے خلاف فیصلہ کن حملہ کرے گا، اور تب تک نہیں رکے گا جب تک پاک افغان سرزمین کو دہشت گردوں سے مکمل طور پر پاک نہیں کر دیا جاتا۔ اگرچہ بھارت کی ہندوتوا سرکار پاک افغان امن کو خراب کرنے کی ہر ممکن کوشش کر سکتی ہے، لیکن پاکستان بھارت پر پہلے ہی حجت تمام کر چکا ہے، اور بھارت اس امن معاہدے سے شدید مایوس دکھائی دے رہا ہے۔